देखी कि जहां पर यहूदियों को उनकी रविश के ऊपर तनकीद की गई है ना, वहीं पर मुसलमानों को तंबीह भी की गई है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ गैर मुस्लिमों के लिए नहीं, बल्कि सबसे पहले जो एहतसाब होता है ना, वो इंसान को अपनी जात के साथ शुरू करना चाहिए। हमारे लिए बहुत आसान होता है कि हम दूसरों के ऊपर तनकीद कर देते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल होता है जब कोई हमारी गलतियों को पॉइंट आउट करता है। तो सबसे पहले अपनी असलाह, फिर उसके बाद माशरे की तरफ देखना है इंशाल्लाह ताला। पारा शुरू करते हैं सूरह आले इमरान की आयत नंबर 92 से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लन हरगिज नहीं, तनालू तुम हासिल करोगे, अलबिर्रा नेकी को, हत्ता यहाँ तक के, तुम फिकू तुम खर्च करो, मिम्मा उसमें से जो, तुहिब्बूना जिससे तुम मोहब्बत करते हो। तुम हरगिज पूरी नेकी हासिल नहीं करोगे यहां तक कि तुम उन चीजों में से खर्च करो जिनसे तुम मोहब्बत करते हो। वमा और जो भी तुनफिकू तुम खर्च करोगे, मिन शैइन कोई भी चीज, फा तो इन्ना यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला बिही उसको अलीमुन पूरी तरह जानने वाला है। तो जो कुछ भी तुम खर्च करोगे उसको यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरी तरह जानने वाला है। यहाँ पे मफहूम बताया गया है कि इंसान को किस तरीके से नेकी करना चाहिए। नेकी करने का तरीका भी इसमें मौजूद है, और हम देखते हैं कि हम उस तरीके पे हैं या नहीं हैं। पहले इसको ग्रामर से देख लेते हैं इंशाल्लाह ताला। लन हम जानते हैं, लन जो है ना वो फेल मुजारे को मंसूब करता है। ठीक है, मंसूब करता है, क्योंकि ये एक हरफे नासबा है जो मुजारे की मीनिंग्स में नहीं का मफहूम भी पैदा कर देता है। हम इसको कहते हैं मुजारा नफी, ताकीद बलन या ताकीद या फिर जहद, एक ही बात है। यानी इसमें फिर मुजारे को जो है वो मुस्तकबिल के मायनों में भी आता है। तुम हासिल करोगे, तनालू फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर। ये तनालूना था, हम जानते हैं कि इजाफत की वजह से, इजाफत किस चीज की हुई है, लन की। तो जब लन को हमने किसी भी मुजारे से पहले लगाएंगे तो उसका नूने एराबी ड्रॉप हो जाएगा। तो ये तनालूना था, और अब ये तनालू है। ये इजाफत में होने की वजह से एक अलिफ जायदा लगाया गया है। इजाफत का मतलब ये है कि जो इसमें नून इराबी थी, लन की इजाफत की वजह से वो ड्रॉप हो गई। तो ये इस वजह से यहाँ पे नून या लाम रूट वर्ड के साथ हम इस लफ्ज को देखते हैं। फिल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। अलबिर्रा नेकी को, अलबिर्रा जो है हमारे पास मफऊल आ गया, क्योंकि हालत नसब में मौजूद है। बा रा रा इसका रूट वर्ड है, और जो कि फेल के बाद जब कोई भी मंसूब इसम आता है हमारे पास, तो वो उसका मफऊल होता है। अब इस चीज को देखिए कि मफऊल की पहचान हम कैसे करेंगे। फेल के बाद हम देखेंगे अगर कोई मंसूब इसम होगा। अब हम इसम को देख रहे हैं, हमें कैसे मालूम कि ये इसम है। तो इसम की दो बहुत बड़ी निशानियां, एक तो अल और दूसरी तनवीन। सबसे पहले वो देखेंगे, अगर अल और तनवीन मौजूद है तो वो 85% बल्कि 90% जो है ना, वो इसम की अलामत होगी। उसके बाद अगर ये दोनों अलामत मौजूद नहीं होंगी, तो फिर हम देखेंगे कि क्या ये उन इसमों में से तो नहीं है कि जिसको अरब जो है वो बोलता है इसम। और दूसरी बात ये कि जो इसम की अकसाम है, नकरा या मारफा जितनी भी हमने पढ़ी हैं, मौसूल है कुछ भी है, जो हमने मारफा और नकरा दोनों की अकसाम देखी है ना, उनमें से देखेंगे इंशाल्लाह ताला। वो आहिस्ता आहिस्ता इसको क्लियर करेंगे। यहाँ पे तो अल की मौजूदगी बता रही है कि ये एक इसम है। हत्ता यहाँ तक के, हत्ता हरफे गायत, गायत का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये वजह बताएगा कि ये जो पहले बात की गई है ना, इसका मकसद क्या है। अगर हम देखें, तुम हरगिज पूरी नेकी हासिल नहीं करोगे। अब हत्ता ने बताया कि वजह क्या है या कैसे पूरी नेकी हासिल की जाएगी। तो हत्ता जब आता है ये भी हरफे नासबा है, और आगे आने वाले इसम को मंसूब करता है। हमने देखा था जब हमने हरफे नासबा पढ़े थे ना, तो हमने वहां पे हत्ता को देखा था कि इसके अंदर एक अन
چھپا ہوا ہوتا ہے۔ بیسک طور پر تو ان لن کئی اذن یہ چار تھے نا، لیکن حتیٰ کو اس لیے لایا گیا تھا کہ اس کے اندر بھی ایک ان مخفف ہوتا ہے، چھپا ہوا ہوتا ہے، جو کہ ناسبہ ہے۔ تو یہ وہی حتیٰ ہے۔ تنفقو تم خرچ کرو، مضارع منصوب آ گیا جمع مذکر حاضر، نون فا قاف اس کا روٹ ورڈ ہے۔ جو بھی چیز ہم خرچ کرتے ہیں نا، یہ اس میں آ جاتی ہے نفق۔ جو بھی چیز تم خرچ کرو، مم ما اس میں سے جو من حرف جار ہے اور ما موصول کا ہے، یہ دونوں مل کے مرکب جاری بنا رہے ہیں۔ کیونکہ من حرف جارہ ہے، اس کے بعد جو بھی اسم آئے گا وہ لازمی طور پہ منصوب ہوگا، اور حرف جار کے بعد ہمیشہ اسم ہوتا ہے، کبھی بھی فعل نہیں ہو سکتا۔ اسم کی ایک پہچان آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس سے پہلے حرف جر موجود ہوتا ہے، اور یہ ما موصول ہے۔ ما بھی جو موصولات ہوتے ہیں وہ اسم ہوتے ہیں، اسم موصول، اور موصول جو ہوتے ہیں وہ اپنے صلے کے ساتھ آتے ہیں، مل کے موصول صلہ مل کے جملے کا حصہ بنتے ہیں۔ تو حبونا یہ آ گیا فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ، جو کہ ما موصول کا صلہ بن کر آئے گا۔ دیکھیے موصول میں ایک بات بتائی جا رہی ہوتی ہے، یعنی کہ کسی چیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہوتا ہے، جو، جس کا، جس نے، جس کو۔ اب اس کی وضاحت کیسے ہوگی کہ یہ کون ہے؟ جیسے یہاں پہ بتایا گیا ہے جس سے یا جس چیز کو تم محبت کرتے ہو، یعنی کہ اب بتایا تو یہی گیا ہے نا کہ محبت کرتے ہو جس چیز کو تم، تو اگر ما موصول ہے تو وہ اپنے صلے کے بغیر نامکمل ہوگا۔ تو یہاں پہ تحبونا فعل مضارع جمع مذکر حاضر، ہا با روٹ ورڈ کے ساتھ اس کا صلہ بن کر آیا۔ یہ موصول صلات دونوں ما حرف جار کے لیے مجرور ہو کے تنفقو فعل کے متعلق ہو جائیں گے۔ وما اور جو، واو حرف عطف اور ما موصول، ابھی ہم نے دیکھا موصولات معرفہ ہوتے ہیں، مبنی ہوتے ہیں، اسم ہوتے ہیں۔ تنفقو تم خرچ کرو، اب یہی چونکہ جملہ کنٹینیو ہے نا، لہٰذا یہ حتیٰ جو ہے یہاں پر بھی نصب دے رہا ہے مضارع کو، اور اس کا نون اعرابی ڈراپ اسی وجہ سے ہے کہ ابھی حتیٰ کا اثر موجود ہے۔ تنفقون، نون اعرابی یا نون اضافت گرنے کے بعد تنفقو رہ گیا ہے، نون فا قاف روٹ ورڈ ہے، جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے۔ اچھا، جب کوئی بھی ورڈ اضافت میں آتا ہے نا، یعنی کہ کسی بھی فعل سے پہلے آتا ہے، تو لازمی طور پہ وہ میننگز میں چینج پیدا کرتا ہے۔ وہ آتا ہی اس لیے ہے کہ اس نے میننگز کو چینج کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ہم دیکھیں نا، فعل مضارع معروف تنفقونا ینفقونا، ٹھیک ہے، تو اگر وہ ینفقونا سے شروع ہو رہا ہے، ینفقونا آئے گا تو آخر بعد میں وہ تنفقونا بن جائے گا، جو کہ فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہوگا اور معروف ہوگا فعل۔ جب فعل معروف ہوتا ہے نا تو میکسیمم مضارع کا ترجمہ وہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے آتا ہے، لیکن اضافت جب ہوتی ہے نا تو پھر ترجمے میں کرے گا یا پھر کسی اور قسم کا چینج بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہ تنفقو تم خرچ کرو گے مستقبل کے معنی بھی دے رہا ہے۔ من شیئن کوئی بھی چیز، من حرف جارہ ہے اور شیئن مجرور ہے، مرکب جاری کا پیٹرن ہے، تنفقو فعل کے متعلق بات ہو جائے گی۔ متعلقات کیا ہوتے ہیں؟ یعنی کہ جب کسی چیز کے متعلق کوئی بات کہی جا رہی ہوتی ہے نا، اور اس کا اس کے ساتھ ہی جو ہے ہوتا ہے، واسطہ ہوتا ہے، تعلق ہوتا ہے، وہ چیز اسی کے متعلق کہی جا رہی ہوتی ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں متعلق۔ جملے میں جب کبھی کوئی متعلق آئے گا مرکب جاری کی شکل میں ہوگا۔ فا تو حرف عطف ہے، انا حرف ناسبہ مشبہ ہے بالفعل ہے، انا کا انا، لاکنہ، لیتا، لعل، انا و اخواتها ہے، اور یہ تمام کی تمام ایک طرح عمل کرتی ہیں، اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرتی ہیں، اپنے بعد آنے والی خبر کو رفع میں ہی رہنے دیتی ہیں۔ تو یہاں پہ اس کے بعد جو اللہ آئے گا منصوب اسم، وہ انا کا اسم بن جائے گا۔ یہ ہمیشہ جملہ اسمیہ کے اوپر کام کرتی ہیں، تمام بہنیں جملہ اسمیہ کے اوپر آتی ہیں، اور جملہ اسمیہ کا جو مبتدا ہوتا ہے نا اس کو حالت
نصب میں لے آتی ہیں۔ یہاں پہ اللہ اسم انا ہو گیا، بھی حرف جار ہی مجرور مرکب جاری کا پیٹرن ہو گیا، اور علیمن اس کی خبر بن کر آ گیا۔ اب ہم اگر دیکھیں گے نا تو اللہ جو تھا منصوب اسم ہے، اور علیمن اس کی خبر ہے، انا کی خبر، اور یہ مرفوع ہے۔ تو انا کا اسم منصوب، انا کی خبر مرفوع۔ خبر عام طور پر بھی جملہ اسمیہ کی مرفوع ہی ہوتی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انا جو ہے نا وہ صرف اسم کے اوپر فرق ڈالتا ہے، خبر کے اوپر کوئی عمل نہیں کر رہا ہے۔ یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے۔ تو یہ انا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ ہی بنے گا۔ یہ جملہ اسمیہ کیوں بنے گا؟ کیونکہ یہ جملہ اسمیہ ہی تھا، اس کے اوپر انا جو ہے یہ عامل ہو کر آیا، انا نے اپنا عمل کیا، اس کے مبتدا کو اپنا اسم بنایا اور اس کی خبر کو اپنی خبر بنا لیا۔ لیکن چونکہ مفہوم چینج نہیں کر سکا نا، کیونکہ انا ایک حرف ہے اور جملہ شروع ہوتا ہے اسم سے یا فعل سے، تو جو حرف سے جملہ شروع ہوگا نا وہ عامل کا اثر دیکھے گا۔ اگر اس کے بعد مبتدا جملہ اسمیہ کا ہے تو وہ جملہ اسمیہ ہی بنے گا، اور اگر جملہ فعلیہ آ رہا ہے، یہ فعلیہ پہ تو کام کرتا نہیں، لیکن کوئی اور عامل حرف اگر جملہ فعلیہ کے اوپر آئے گا تو پھر وہ جملہ فعلیہ ہی بنے گا۔ جیسے یہاں پہ لن تنالو، تو جملہ فعلیہ ہی بنے گا۔ لن جو ہے حرف ناصبہ، اس کے اوپر عمل ضرور کرے گا لیکن جملہ جو ہے وہ فعلیہ ہی رہے گا۔ تو یہاں پہ بھی انا عمل ضرور کرے گا لیکن جملہ اسمیہ ہی رہے گا۔ تو یہاں پہ بہت ہی اہم بات ہم سب کو بتائی گئی۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہاں پر بتایا کہ تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے، یعنی نیکی کے مظاہر کیا ہیں؟ نیکی کے مظاہر میں سب سے بڑی اور سب سے مقدم چیز جو ہے نا وہ انسانی ہمدردی ہے، اور انسان ہمدردی میں اپنا وہ مال خرچ کرتا ہے جو کہ اس کو بہت پیارا ہوتا ہے، تو وہ اللہ رب العزت کا محبوب ہوتا ہے۔ اور انسانی ہمدردی میں اپنا وہ مال خرچ کرنا بھی چاہیے جو آپ کو خود پسند ہو، ایسا مال جو ردی ہو، آپ کی نظر سے اتر چکا ہو، کپڑے پھٹ چکے ہوں اور وہ سیدھا ہو گیا ہو، اس قابل نہ رہا ہو کہ آپ اس کو اپنے گھر میں برداشت کریں یا اپنے گھر میں رکھیں، اور آپ وہ کسی کو دے دیں اور سمجھیں کہ ہم نے بہت بڑی نیکی کر لی ہے، تو اللہ رب العزت کو کوئی انسان دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اللہ رب العزت ہر ایک چیز کو جانتے ہیں۔ مال وہی دینا ہے جو آپ کو خود بھی پسند آئے، یعنی جو چیز آپ خود جس چیز سے محبت نہیں کرتے تو آپ وہ کس کو کس طریقے سے دے سکتے ہیں؟ جو چیز آپ کو کپڑے دیں، ہوتا ہے نا، اب ضروری تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے نئے کپڑے ہی دینے ہیں، جن کو اللہ رب العزت استطاعت دے وہ نئے کپڑے خرید کے بھی لوگوں کو دیں، لیکن اگر آپ اپنے پہنے ہوئے کپڑے آپ کو بالفرض اب وہ اتنی فٹنگ کا مسئلہ ہو گیا ہے یا اب اس سے دل بھر گیا ہے، تو ضرور اس چیز کو دیکھ کر آپ نے کسی کو دینا ہے کہ کیا وہ اس انسان اس چیز کو استعمال کر سکتا ہے، کیا وہ انسان آپ سے لے کر کہیں پھینک تو نہیں دے گا؟ تو اس قابل ضرور ہو چیز کہ دوسرا اس کو اچھے طریقے سے استعمال کرے، خوش ہو اس سے، اور اس کے لیے وہ کارآمد ہو۔ اگر آپ کے لیے وہ کارآمد نہیں بھی ہے تب بھی آپ نے دوسرے کو دینے سے پہلے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ لازمی طور پر دوسرے کے لیے وہ ضرور کارآمد ہونی چاہیے، تب تو وہ نیکی قبول بھی ہوگی۔ اچھی چیز تو ظاہرہ اچھی ہی ہے، آپ کو دل پسند ہے، آپ کو بہت پسند آئی ایک چیز، لیکن آپ کے کسی فیملی میں بھی ہوتا ہے کہ کسی کو اچھی لگ جاتی ہے، ہم کہتے ہیں آپ لے لو اپنا دل بڑا کر کے، اور دے بھی دیتے ہیں اس کو، تو یہ بھی نیکی ہے، یہ بھی اللہ رب العزت کو پسند ہے۔ اور اگر حقدار کو دی جائے، جیسے ہمارے گھروں میں میڈز وغیرہ ہوتی ہیں، ان کو کوئی چیز دی جائے تو پھر بہت زیادہ خیال کے ساتھ دینی ہے کہ آپ کی وہ چیز وہ استعمال کرے۔ آپ کے گھر میں اگر رزق ہے وہ زیادہ بن گیا ہے اور بچ گیا ہے تو آپ ان کو اس صورتحال میں دیں کہ جب آپ نے خود بھی اس کو اچھے طریقے سے کھایا ہو، تاکہ وہ بھی کھا سکیں۔ اگر آپ سے وہ اس صورتحال میں فارغ ہوا ہے کہ وہ خراب ہونے والا ہے یا خراب ہو چکا ہے اور آپ وہ کسی کو دے دیں گے تو وہ بیچارہ تو خاموش ہی رہے گا، کیا کرے گا؟ لیکن اللہ رب العزت ضرور دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اللہ کی راہ میں کیا دیا ہے اور وہ کیا قبولیت کا درجہ رکھے گا۔ تو اللہ رب العزت کو جو سب سے زیادہ چیز یہاں پہ ذکر کی گئی ہے نا کہ پوری نیکی کیسے حاصل ہوگی، جب تم ان چیزوں میں سے خرچ کرو جو تمہیں بھی اچھی لگتی ہیں، جو تمہیں بھی پسند ہے۔
तब पूरी तुम्हें नेकी मिलेगी। और अगर तुम वो चीज जो कि तुम्हारे घर में ज्यादा है, एक्स्ट्रा है, फेंक ही देनी है, कूड़े में ही डाल देनी है, चलो इसको दे दो, एहसान भी हो जाएगा, तो फिर वो काबिल कबूल नहीं होगी अल्लाह रब्बुल इज्जत की राह में। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब को नेकियां ऐसी दें जो हम जमा कर सकें, जो हमारे काम आए। ऐसी कोई नेकी ना हो जो हम नेकी समझ के तो करें कि हमारा पलड़ा बहुत भारी हो गया, हमने बहुत बड़ा काम कर लिया, लेकिन हमें मालूम ये हो कि हमने तो अपनी नेकी को जाया किया, हमने तो वो माल दिया जो हमें खुद भी पसंद नहीं था, और हम ये समझे कि हमने बहुत बड़ा काम कर दिया। तो इस चीज का नेकी करते हुए हमेशा ख्याल रखना है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 93 को भी देखते हैं। कुल्लू तमाम अत्तामी खाने, काना थे, हिलन हलाल, लिबनी इसराइला बनी इसराइल के लिए, तमाम खाने बनी इसराइल के लिए हलाल थे, इल्ला मगर, माँ जो हर्रमा हराम कर चुके थे, इसराइलु बनी इसराइल, अला नफ्सी ही अपनी जानों के ऊपर, मिन कबली इससे पहले, अन ये के तुनज़्ज़ला नाजिल की जाती अत-तौरातु तौरात को। तमाम खाने बनी इसराइल के लिए हलाल थे मगर जो इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी जान पर हराम कर लिए थे, इससे पहले के तौरात नाजिल होती। कुल आप कह दें, फतू तुम ले आओ, बित्तौराती तौरात को, फतलूहा फिर पढ़ो तुम उसको, इन अगर कुन तुम हो तुम, स्वादिकीना सच्चों में से। तो यहाँ पे कहा जा रहा है आप कह दे तौरात लाओ, फिर उसको तुम पढ़ो अगर तुम सच्चे हो। ये एक बहुत अहम वाकये की तरफ निशानदही कर रहा है, जब इंसान क्या करता है, खुद साख्ता अमल बना लेता है, कभी किसी चीज को अपने ऊपर खुद ही हराम कर लेता है। यहाँ पे हम देखेंगे बनी इसराइल कौन है। सबसे पहले हम इसकी ग्रामर को देख लेते हैं। कुल्लू तमाम, ये कुल्लू जो है ना ये मुजाफ बनता है हमेशा, ठीक है। कुल्लू इसम है, और ऐसा इसम है जो हमेशा मुजाफ की शक्ल में आता है, और ये मुहल्लन मरफू ही होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि इसका एराब आपको जबर की शक्ल में भी अगर मिले तो मुहल्लन होगा वो, वरना ये मरफू बदम्मा होता है, यानी कि जब ये मौजूद होगा मबनी बरदम्मा होगा। तो ये कुल्लू इसम हो गया और अतामी भी इसम हो गया, ठीक है। तो दो इसम जब एक साथ आए, पहला इसम एराब के हल्के एराब वाला हो और उसमें अल तनवीन ना हो, और दूसरा मजरूर हो, तो वो मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न बनते हैं। मुरक्कबे इजाफी वो मुरक्कब है जो आपस में एक दूसरे के साथ ताल्लुक या निस्बत जाहिर करते हैं, यानी तमाम खाने, खानों की बातें, सब खाने। तो ये कुल्लु तामी, ये जुमला यहाँ से चूंकि शुरू हो रहा है और मुजाफ की हालत हम देख रहे हैं, मरफू है, तो ये जुमला इस्मिया का मुबतदा बनेगा। ये मुरक्कब इजाफी मुबतदा बनेगा, और अब जुमले की शक्ल में इसकी खबर आएगी। काना थे, काना फेले माजी नाकिस है, और काना के बारे में आप एक बात पहले भी सुन चुके होंगे कि ये आफाकी सदाकतों के लिए भी आता है, यानी कि ऐसी सच्चाइयां जिनसे जिनमें कोई शक शुबा की गुंजाइश नहीं है, तो वो होती है आफाकी सदाकत। तो ये वहां पर भी इस्तेमाल होता है। वैसे ये काना फेले माजी नाकिस है, नाकिस हम इसको इसलिए कहते हैं कि एक तो ये जुमले का मफहूम मुकम्मल तौर पर नहीं समझाता, और दूसरा इससे तमाम सिगे नहीं बनते। काना वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, और ये अपना इसम और अपनी खबर बनाता है। तमाम अफ़ाले नाकिसा जो होते हैं ना, हम देख चुके हैं इनके अलावा भी, जैसे काना है, इस उसको भी हम जान गए अफ़ाले नाकिस है, वो अपनी इसम अपनी खबर बनाता है। इसी तरीके से हमने लईसा को भी देखा था कि वो अपना इसम और अपनी खबर बनाता है। तो हम कुछ आते जाएंगे जो भी लेसन में, जो अफ़आल हैं अपना इसम और अपनी खबर बनाए। जैसे हमने देखा कि इन्ना ने अपनी इसम अपनी खबर बनाई, लेकिन वो हर्फ था, और काना क्या है, अफ़आल है, फेल है। तो फेल भी अपना इसम और अपनी खबर बनाता है, जैसे ये फेले माजी नाकिस बना रहा है। तो काना का इसम क्या होगा, लाजमी तौर पर मरफू होगा। ये इन्ना का उलट है। अगर इन्ना का इसम मंसूब है, आपके जहन में फौरन आना चाहिए काना का इसम मरफू होगा, ठीक है।
हिलन हलाल थे। हिलन यहाँ पे खबरू काना आ गई है पहले। ठीक है, खबरू काना पहले आ गई है क्योंकि मंसूब होकर आई है। काना चूंकि जुमला इस्मिया पे आ रहा है ये भी, और हम अगर थोड़ा सा इसको जहन लड़ाएं तो जुमला इस्मिया का मुबतदा जो है वो अपना काना के इसम काना का इसम जो है वो जुमला इस्मिया का मुबतदा है, और काना की खबर जो है वो जुमला इस्मिया की खबर है। तो अब हमने देखा कि काना का इसम तो मरफू है, मुब्तदा मरफू ही होता है, यानी काना मुब्तदा पे कोई असर नहीं डाल रहा, खबर पे असर डाल रहा है। तो खबर क्या आएगी? हिलन। ये आ गई खबरू काना, क्योंकि खबर क्या होती है, खबर का स्टेटस होता है मरफू, लेकिन काना ने खबर के ऊपर असर डाला है और खबर को कर दिया है मंसूब। ली बनी इसराइला, बनी इसराइला को पहले हम देखते हैं। असल में बनी इसराइला क्या था? बनीना इसराइला था। ये बनीना क्यों था? असल में तो इसकी ये हालत जो है ना, बनी इसराइल, ये हालत इसकी जर है बनीना। ठीक है, नस्बी जरी हालत है ना, बनूना, बनीना, बनीना। तो बनूना जो है मरफू हालत है और बनीना नस्बी जरी हालत है। यहाँ पे इसकी जो है वो हालत मुरक्कबे इजाफी में तो ये मंसूब आएगा, लेकिन इससे पहले हरफे जार लगा हुआ है, तो अब बनी जो है ना ये मजरूर हालत में है। और इसराइला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का अपना जाती लक़ब है। ये इब्रानी जबान का लफ्ज है जिसके मायने हैं, जैसे हम अरबी में कहते हैं ना अब्दुल्लाह, तो इब्रानी जबान में भी अल्लाह के बंदे को इसराइला कहा जाता है। ठीक है, इसरा के मायने हैं अबद यानी बंदा, और ईला के मायने हैं अल्लाह। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जो 12 साहबजादे थे, उनकी नस्ल से 12 कबीले बने थे आगे, इसीलिए यहूदियों को उन्हीं की वो नस्ल है तो उनको बनी इसराइल कहा जाता है। तो ये लफ्ज इसराइल जो है ना, ये इल्मियत और अजमियत दोनों के एतबार से गैर मुनसरिफ है। गैर मुनसरिफ कौन सा इसम होता है? जो अपनी एराबी हालतों में सिर्फ दो शक्लें इख्तियार करता है, या तो वो मरफू होता है या फिर नस्बी जरी हालत में एक जैसा होते हैं। इसराइलु, इसराइला, इसराइला, इस तरीके से। तो हिलन आ गया इसमु खबरू काना, और ली बनी इसराइला में बनी इसराइला जो है ना ये इसमु काना है, जो ली हरफे जार की वजह से मजरूर हो गया है। ठीक है, ये हमने पहले भी कहां पर देखा था? मिन नसीरिन। मिन नसीरिन आप लोगों को याद होगा शायद, हमने पहले पढ़ा था कि बाज औकात ऐसा होता है कि किसी भी मुब्तदा को भी और खबर को भी कोई चीज मजरूर करे तो वो अपनी असली हालत बरकरार रखते हैं। जैसे बनी इसराइल जो है ना, वो ली हरफे जार की वजह से मजरूर जरूर हो रहे हैं, लेकिन ये रहेंगे इसमो काना ही, क्योंकि अगर आप देखें काना के बाद जो है हिलन, ये मरफू इसम आया है जो कि लाजमी तौर पर काना की खबर है। और बनी इसराइला जो है ना, ये असल में बनु इसराइला थे। ठीक है ना, जो कि इस्मु काना थे। इसम क्या होता है? जब इस्मु काना बनेगा ना तो वो मुबतदा बनेगा, और मुबतदा कौन होगा? मुबतदा लाजमी तौर पे कोई ऐसा बंदा होगा जो काम कर रहा होगा ना, जिसके बारे में बात की जा रही होगी। तो यहां अगर हम पैटर्न में देखें ना, तो बनी इसराइल के लिए चीजें हलाल थी, बनी इसराइल की जिक्र है ना, तो मुब्तदा यही बनता है, तो यही इस्मु काना है। ठीक है, तो बाज औकात जैसे हमने पहले भी देखा था कि किसी वजूहात की बिना पर मजरूर कर दी जाती है खबर भी, या फिर क्या कहते हैं मुब्तदा को भी। ये हो गया इस्मु काना। इल्ला, मगर, इल्ला हरफे इस्तस्ना है या अदवाते हसर है। होता क्या है कि इल्ला जब आता है ना तो बाद वाली चीज मुस्तस्ना हो जाती है पहले वाली बात से। यहाँ बाद में क्या कहा जा रहा है? पहले कहा गया है कि तमाम खाने बनी इसराइल के लिए हलाल थे, बाद में क्या कहा जा रहा है? माँ जो हर्रमा, जो हराम कर चुके थे इसराइलू याकूब अलैहिस्सलाम अपने ऊपर। माँ मौसूल है, और मौसूल का सिला बनता है जो कि इसके बाद आने वाला
इसम भी हो सकता है, इसके बाद आने वाला मुरक्कब जारी की शक्ल में भी हो सकता है, और इसके बाद आने वाला फेल भी हो सकता है। मा मौसूला और उसके सिले के दरमियान में गैप नहीं होगा। जैसे हम देखते हैं ना, अमूमन मुब्तदा खबर के दरमियान में गैप आ जाता है, कोई मुरकबे जारी की शक्ल में चीज आ जाती है इस तरीके से, लेकिन मौसूल और सिले में गैप नहीं होगा। जो भी मौसूल के बाद आएगा ना, वो उसका सिला ही होगा। जो हराम कर चुके थे, अब देखिए ना, वजाहत हो गई पूरी। क्या चीज थी जो, जो क्या था? वो था जो चीजें हराम कर दी गई हैं। तो हरमा फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा। हा मीम इसका रूट वर्ड है। इसराइलू इसका फाइल आ गया। फेल के बाद जब कोई मरफू इसम आएगा तो वो इसका फाइल होगा। अब ये इसम है, इसमें अल भी नहीं है, इसमें तनवीन भी नहीं है, लेकिन इसम की डेफिनेशन को देखिए जरा। किसी का नाम, कोई शख्स, कोई चीज, कोई जगह, किसी काम का नाम, सारे इसम है ना, तो लाजमी तौर पे फिर ये इसम हो गया। और अगर इसम है और फेल के बाद है तो फिर 100% उसका फाइल है, अगर वो मरफू हालत में है। आला, आला हरफे जर नफ्सी ही मजरूर हो गया। इसकी वजह से नफ्सी ही क्या था? मुरक्कबे इजाफी, जो एक इसम और एक जमीर से मिलकर बना था। मुरक्कबे इजाफी के पैटर्न्स में जो 3 पैटर्न हमने देखे हैं, उसमें पहला पैटर्न हमने देखा कुल्लु तामी, 2 इसम, ठीक है। दूसरा ये पैटर्न देखिए, नफ्सी ही, पहला इसम और दूसरी जमीर, मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न। और अला हरफे जार आमिल है चूंकि, और इसम को मजरूर करना उसकी मजबूरी है, उसका काम है, तो उसने नफ्सी ही जो पूरा मुरक्कब इजाफी था इसको मजरूर कर दिया। और अब ये मुतालिक हो गया है फेल के। हराम कर चुके थे अपने जान के ऊपर। मतलब भी आप समझ जाएंगे कि क्या बात की जा रही है। मुतालिक का मतलब क्या है? ये फेल के मुतालिक बात हो रही है कि वो लोग अपने ऊपर हराम कर चुके थे, अपनी जान के ऊपर। मिन कबली, इससे पहले। मिन कबली, मिन हरफे जार है, कबली मजरूर हो गया है। इसको हम सिफ्त और हाल दोनों देख सकते हैं। ये किस चीज की सिफ्त और हाल आ रहा है? अगर हम इसको देखें तो इससे पहले, यानी कि बताई जा रही है, बात बताई जा रही है। हाल हम इसको कम कहेंगे, हम इसको सिफ्त बनाएंगे, या फिर ये ताकीद के लिए आएगा। हम इसको देख रहे हैं कि ये भी मुरक्कब जारी, 2 मुरक्कब जारी जब आगे पीछे आ जाते हैं तो फिर पहला मुरक्कब जारी जो होता है वो मुतालिक होता है, और कभी बाद वाला भी मुरक्कब जारी मुतालिक होता है। दोनों में से एक मुतालिक होता है और दूसरा बाज़ औक़ात उसकी सिफ्त बनकर आता है, या फिर ताकीद बहुत ज्यादा कर रहा होता है। इससे पहले अन, ये के अन नासबा है, मसदरिया है। अब देखिए न, मसदरिया क्या है, हमने पहले पीछे भी देखा था। टेस्ट में ये नहीं था, लेकिन मे बी नेक्स्ट टेस्ट में हो। आप इसको अच्छी तरह देख लीजिए कि अन मसदरिया का मतलब, या मा मसदरिया का मतलब, या कोई भी हर्फ अगर आपको बताया जाए कि ये मजदर की तावील में है, इसका मतलब क्या है? कि अन के आने से जो फेल था आगे, वो मजदर के मीनिंग्स में आ गया है। जैसे तू नज्जला, तो नज़ला क्या है? नाजिल की जाती है। तो तुनज़ला फेल है, मंसूब हुआ अन मजदरिया की वजह से। और अगर हम देखें ना, तो ये नाजिल कर किया जाना एक काम है, इसमें कोई जमाना नहीं पाया जा रहा, ठीक है ना। नाजिल की जाती है, ये एक काम का नाम है। ये अन्य काम किया है कि इसको मीनिंग्स में जो है वो काम के नाम की मीनिंग्स दे दिए। तो हम इसलिए कहते हैं कि अन जब आता है मजदरिया, या कोई भी हर्फ जब मजदरिया आता है ना, तो वो फेल के मानों को मजदर के मायनों में ले आता है, यानी काम के मायनों में ले आता है। तो फेल मुजारा है, मजहूल है, नाजिल की जाती। तुनज़्ज़ला फेल मुजारा वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है। गायब क्यों है? क्योंकि इसका फाइल अत्तौरातु जो है ना, तौरात, आप इसमें ताय मरबूता भी देख रहे हैं। और वैसे भी अरबी में जो किताबों के नाम, सहीफों के नाम, और ऐसी जो भी चीजें हैं ना, अरब उसको मुन्नस बुलाता है, फरिश्तों के नाम। तो यहाँ पे ये इसका नाइबुल फाइल बन गया। मजहूल का फाइल नहीं होगा, बल्कि उसी स्टेटस में, यानी उसी एराब के अंदर जो इसम होगा वो उसका नाइबुल फाइल होगा। नाइबुल फाइल क्या होता है? असल में नाइबुल फाइल मफूल होता है।
نائب الفاعل فعل کا مفعول ہوتا ہے، لیکن جب فعل مجہول آ جاتا ہے نا تو نائب الفاعل کو فاعل کا سٹیٹس دے دیتے ہیں، اور وہ رہتا نائب الفاعل ہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ جو پہلے فاعل تھا فعل کا، اب یہ نائب الفاعل ہوگا۔ قل آپ کہہ دیں، فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ، آپ کہہ دیں فَأْتُو، تم لے آؤ، فا حرف عطف ہے، اتو بھی فعل امر ہے، تم لے آؤ حکم دیا جا رہا ہے نا، تو فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، حمزہ تا یا اس کا روٹ ورڈ ہے، تم لے آؤ بالتوراتی، تورات کو، التوراتی مجرور ہوا بھی حرف جار سے، مرکب جاری بن گیا اور متعلق ہو گیا فعل کے، تم تورات کو لے آؤ، فتلوہا، پھر تم پڑھو اس کو، فا حرف عطف ہے، اتلو فعل امر، تم پڑھو، تم سب پڑھو جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، تا لام واو اس کا روٹ ورڈ ہے، اور ہا جو اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر ہے نا، تورات کی طرف جاری ہے، یعنی تورات کو پڑھو، تو یہ ضمیر آئی ہے نا، ضمیر کس کی جگہ پہ آتی ہے؟ ہمیشہ اسم کی جگہ پہ آتی ہے نا، جس کی بات ہو رہی ہوتی ہے، جب بار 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 ایک چیز کو دہرایا نہیں جا رہا ہوتا نا، ایک چیز کا نام نہیں لینا ہوتا، تو ہم اس کو مختصراً ضمیر کی شکل میں لے آتے ہیں، یعنی کہ تم لے آؤ تورات کو پھر تم پڑھو تورات کو، تو اس کی جگہ کہا گیا ہے تم لے آؤ تورات کو پھر تم اس کو پڑھو، تو یہ ہاں مفعول کی ضمیر ہے، ان اگر ان حرف شرط ہے، کن تم ہو تم، کن تم فعل ماضی ناقص ہے، انتم اس کے اندر ضمیر چھپی ہوئی ہے جو اس کا ہوگا اسم، اور صادقین اس کی ہوگی خبر، اگر تم سچے ہو، تو اگر ہم دیکھیں گے نا اسم و کانا کیا ہوتا ہے؟ مرفوع، اور جو ضمائر اس کے اندر ہوتے ہیں نا وہ مرفوع ہوتے ہیں، اور صادقین نسبی زرعی حالت کا جو اسم ہے نا، اس میں ہم اس کو ہم محلن منصوب رکھتے ہوئے خبرو کانا کا سٹیٹس دیں گے، کیونکہ ان یہ جو کانا کی کا اسم مرفوع ہے، کانا کی خبر منصوب ہے، یہ ہمارے پاس جو حالت نصب جر کا اسم آیا ہے نا، تو یہ لازمی طور پہ منصوب ہے، اب ہم اس کو مجرور کیوں نہیں کہیں گے؟ کیونکہ مجرور ہونے کی کوئی وجہ موجود نہیں ہے، مجرور ہونے کی دو ہی وجوہات ہیں نا کسی بھی اسم کے، یا تو حرف جر موجود ہوگا، اگر حرف جر موجود نہیں ہوگا تو وہ مضاف علیہ ہوگا، یہاں پہ نہ تو حرف جر ہے نہ ہی یہ مضاف علیہ بن رہا ہے، تو پھر ہم لازمی طور پر اس کو منصوب ہی کہیں گے، اور یہ بنے گا خبرو کانا، تو کانا اپنا اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ ہو گیا۔ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو بہت ہی اہم بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اور ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہم اپنے اوپر زبردستی خود ہی حلال اور حرام کے فتوے اپنے اوپر لگا دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں بتایا ہے کہ یہاں پہ کہ یہودی جو تھے نا، شریعت محمدی پہ اعتراض کیا کرتے تھے، یہاں پہ میں ریکارڈنگ کو آف کروں گی کیونکہ بہت لمبی ہو جائے گی۔